फिल्मी दुनिया एक ऐसी जगह है जहां कामयाबी हासिल करने वाले को ये तीनों चीजें मांगे बगैर बेहिसाब मिल जाती हैं। बेपनाह दौलत, दुनिया भर में शोहरत और मखसूस हलकों में इज्जत। हॉलीवुड से वाबस्ता हर वो फर्द जिसे अपने शोबे में किसी न किसी हवाले से इम्तियाज हासिल है, उसे शोहरत, दौलत, इज्जत तीनों दस्तयाब हैं। इस दुनिया से वाबस्ता लोग हकीकी मानों में मशहूर करार दिए जा सकते हैं। उनमें भी बाज लोग ऐसे हैं जो शोहरत पाने वालों में शोहरत याफ्ता हैं, यानी जिनकी शोहरत और मकबूलियत सारी दुनिया में फैल गई और उनकी मौत के बाद भी आज तक कायम है। मार्लन मिनरो भी ऐसी एक अदाकारा है जिसे इस दुनिया से रुखसत हुए तकरीबन 45 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है। उसकी जिंदगी आगाज से अंजाम तक रंगीनियों और तलखियों का एक ऐसा अनोखा इम्तजाज है जो देखने वाली आंख को चौंकाए बगैर नहीं रहता। वो जब पैदा हुई तो बाप का नाम इस्तेमाल करने के हक से महरूम थी, क्योंकि उसकी मां ने उसे नाजायज तौर पर जन्म दिया था। वो 1 जून 1926 को लॉस एंजलिस में पैदा हुई तो उसका नाम नॉर्मा जैन मार्टेनस रखा गया। मार्टेनस उसके बाप एडवर्ड का सरनेम था, लेकिन चूंकि वो नाजायज औलाद थी, इसलिए बाद अज़ां उसका नाम बदलकर नॉर्मा जैन बैकर कर दिया गया, क्योंकि उसकी मां का सरनेम बैकर था। मार्लन मिनरो ने उम्र के इब्तदाई अय्याम नहायत तंगी के आलम में गुजारे। वो 8 साल की उम्र में ही एक जिनसी जुनूनी के तशद्दुद का निशाना बन गई। कुछ ही अरसा बाद उसकी मां नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार होकर अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी तो उसे पागल खाने भिजवा दिया गया। उसके बाद मार्लन मिनरो का बचपन बेसहारा बच्चों की अदालत के हुक्म के तहत मुख्तसर अरसा के लिए गोद लेने वाले घरानों और यतीम खानों में गुजरा। इस नफरत अंगेज चक्कर से उसे उस वक्त निजात मिली जब उसके चंद हमदर्दों ने भाग दौड़ करके उसकी शादी करा दी। शादी के वक्त मार्लन की उम्र 16 साल जबकि उसके शोहर की उम्र 21 साल थी, जो हवाई जहाज बनाने के एक प्लांट पर काम करता था। मार्लन मिनरो ने भी उसी प्लांट पर जॉब शुरू कर दी। इस प्लांट पर काम करने के दौरान एक रोज एक फोटोग्राफर ने उसकी तस्वीर उतारी। ये तस्वीर चंद कदरदानों की निगाह में आ गई। इब्तदा में उसे बाथिंग सूट की मॉडलिंग का काम मिला और बाद अज़ां जब उसने बालों को ब्लीच कर लिया तो उसे ग्लैमर फोटोग्राफ्स की मॉडलिंग का काम भी मिलने लगा। इन्हीं दिनों मशहूर सरमायाकार हावर्ड ह्यूज की निगाह से उसकी चंद तस्वीर गुजरी तो उसने अपनी फिल्म कंपनी RKO की फिल्मों के लिए मार्लन मिनरो का स्क्रीन टेस्ट लेने का इरादा जाहिर किया। लेकिन इससे पहले कि वो अपने इरादे को अमली जामा पहनाता, मशहूर ज़माना फिल्म स्टूडियो 28th सेंचुरी फॉक्स वाले मार्लन को ले उड़े। उन्होंने मार्लन को अपने अदारे के लिए साइन कर लिया और इस मौका पर उसका नाम नॉर्मा जैन बैकर से बदलकर मार्लन मिनरो रख दिया गया। इब्तदा में मार्लन को चंद फिल्मों में छोटे छोटे रोल दिए गए। उसके बाद 1953 में कामयाब फिल्मों के एक सिलसिले ने उसके लिए शोहरत के दर खोल दिए। मार्लन के इस दौर की मशहूर फिल्मों में नियाग्रा, जेंटलमैन प्रेफर ब्लॉन्ड्स और टू मैरी ए मिलीनियर शामिल हैं। इसके अलावा प्लेबॉय मैगजीन ने उसकी ऐसी तस्वीर शाया की जो 1948 में ली गई थी। इन तस्वीर ने मार्लन मिनरो की शोहरत को आसमान पर पहुंचा दिया और उसे 1953 की सबसे मशहूर अदाकारा का एजाज दिया गया। अपनी पहली फिल्म से लेकर आखिरी फिल्म मिसफिट्स तक मार्लन ने जो किरदार अदा किए वो सब के सब ऐसी खवातीन के थे जिन्हें महज नुमाइश और स्क्रीन को सजाने के लिए पेश किया जाता है, और पूरी फिल्म में फिल्म का मरकजी किरदार उनके पीछे भागता हुआ और उन्हें पाने की आरजू करता हुआ नजर आता है। बज़ाहिर ये किरदार बेहद आमियाना से मालूम होते हैं,
لیکن مارلون کا کمال یہ تھا کہ اس نے ان عامیہ کرداروں کو بھی ایسا منفرد انداز عطا کیا کہ آج تک لوگ نے یاد رکھے ہوئے ہیں۔ اس کی کردار نگاری میں ایک خاص طرح کی معصومیت، فطری انداز اور بے باکی نظر آتی ہے۔ مارلن منرو سے پہلے اور اس کے بعد کسی اور اداکارہ کو یہ کمال حاصل نہ ہو سکا کہ وہ ان معمولی اور روایتی کرداروں کو ایسی خصوصیت دے سکے۔ ٹائم میگزین نے مارلن منرو کی اس خصوصیت کو ایک فقرے میں یوں بیان کیا: مارلن وہ کام کرنے پر یقین رکھتی ہے جو اس کی فطرت کا حصہ ہو۔ مارلن کا حسن اور کشش بناوٹ اور دکھاوے کے بجائے اس کی فطرت کا ایک معصوم سا حصہ معلوم ہوتے تھے۔ بعض فلموں میں اس کے حسن کو تضحیک کا نشانہ بنا کر فلم بینوں کے تفنن و طبع کا سامان فراہم کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن دوسری کوششوں کی طرح یہ بھی ناکام رہی۔ اپنی شہرت کے عروج پر مارلن منرو کو بھی یہ احساس ہو گیا کہ اسے ایک مخصوص قسم کے کرداروں تک محدود کر دیا گیا ہے اور اسے وہ کچھ کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا جو وہ کرنا چاہتی ہے۔ اپنے بارے میں اس کا اپنا خیال یہ تھا کہ سیدھے سادے الفاظ میں کہا جائے تو میں خود کو ایک ایسی بلند و بالا عمارت کی طرح محسوس کرتی ہوں جس کی کوئی بنیاد نہیں۔ چنانچہ 1956 میں اس نے اپنی فلم کمپنی مارلن منرو پروڈکشنز کی بنیاد رکھی اور اس کے زیر اہتمام سم لائک اٹ ہارٹ اور پرنس اینڈ دی شو گرل جیسی شعرۂ آفاق فلمیں تیار کیں۔ مارلن منرو کا فلمی کیریئر بتدریج بلندیوں کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا، لیکن اس کی ذاتی زندگی بری طرح ناکامیوں اور تلخیوں سے دوچار تھی۔ اس نے 2 شادیاں کیں۔ پہلی شادی بیس بال کے مشہور کھلاڑی جوڈی ماجیو سے کی اور دوسری شادی مشہور ڈرامہ نگار آرتھر ملر سے۔ دونوں شادیاں طلاق پر ختم ہوئیں۔ ڈپریشن سے نجات پانے اور جسمانی تکالیف سے سکون پانے کے لیے وہ منشیات کا استعمال کرنے لگی۔ اس کے باوجود پبلک میں اس کا تاثر اور شخصی سحر انگیزی قائم رہی۔ اس کی وجہ یہ تھی عوام اسے جس روپ میں دیکھنا چاہتے تھے وہ اسی روپ میں ان کے سامنے آتی تھی۔ عوام کو اس مارلن منرو کی طلب رہتی تھی جسے انہوں نے پہلی دفعہ دیکھا تھا، اور مارلن منرو جب بھی سکرین پر جلوہ گر ہوتی تھی اس کا روپ روز اول کی طرح تر و تازہ دکھائی دیتا تھا۔ ایک روز اچانک مارلن کی موت کی خبر نے سب کو چونکا دیا۔ 5 اگست 1926 کی رات وہ اپنے عالیشان گھر میں مردہ پائی گئی۔ خواب آور گولیوں کی بھاری مقدار کو اس کی موت کا سبب قرار دیا گیا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ مارلن منرو کے تعلقات کچھ ایسے بڑے لوگوں سے ہو گئے تھے جنہوں نے افشائے راز کے خوف سے اسے مروا دیا۔ مارلن منرو کی موت کی وجہ خواہ کچھ بھی ہو، اگر کسی کو اس کا مورد الزام ٹھہرایا جائے گا تو پبلک میڈیا اور ہالی ووڈ کے بڑے سب اس کی ذات میں آئیں گے۔ ہر کسی نے اس کا استحصال کیا، ہر کسی نے اس کے حسن و جمال کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی۔ مشہور اداکار لارنس آلیویئر نے مارلن منرو کی موت کے بعد کہا، عوامی رائے اور اسے بنانے کے لیے کی جانے والی کوششیں زندگی کو عذاب بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ مارلن کا استحصال اس کی بساط سے زیادہ کیا گیا اور یہ استحصال آخرکار اس کی جان لے گیا۔ گو اس کا نام آج بھی زندہ ہے، لیکن اس کی کہانی آج بھی سننے اور پڑھنے والوں کو اداس کر دیتی ہے۔